अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अलीना शिगरी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। प्लीज़ शेयर, लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट आपने ज़रूर करना है। मेरे पीछे जो आप ये इमेज देख रहे हैं, ये आज का जो फ़ैसला, एक बड़ा फ़ैसला सुप्रीम कोर्ट से आया था और इस हवाले से हम ज़रूर अपने आज के वीडियो में बात करेंगे। जो आइनी बेंच का, और मैं समझती हूँ कि एक बसद एहतराम एक गैर आइनी जो वारदात की गई है, जिसके हवाले से जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेज़ हैं वो ख़ुद ख़त लिख लिख कर बता रहे हैं कि किस तरह से एक फुल कोर्ट बग़ैर बुलाए आपने जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के रूल्स हैं उसको किस तरह से आपने उसको उसके ख़िलाफ़ चले गए और उसको तब्दील कर दिया। और जजेस अलाइंड इसमें नहीं थे, जो सीनियर जजेस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के मौजूद थे। वो इस ट्रांसफ़र और सीनियरिटी के जो प्रिंसिपल का तयन जिस तरह से हुआ है, बेंच के रुकन भी पूछते रहे, बार बार मांगते रहे कि वो फैक्ट्स या वो पैमाना जिसकी वजह से आपने जिसके तहत आपने ये डिसाइड किया था और ट्रांसफ़र किए थे जजेस को दीगर हाई कोर्ट से, वो ज़रा सामने वो डिटेल्स लाई जाए। लेकिन बहुत कुछ आज लिखा भी अपने इख्तिलाफ़ी नोट में दो जजेस ने, उस पर भी बात करेंगे। लेकिन उससे पहले मैं ज़रूर आपको बताती चलूँ कि लेटेस्ट जो इस वक्त डेवलपमेंट्स नज़र आ रही हैं, इंडिया एज़ ऑलवेज़, और मेरे टाइमलाइन पे आके, इधर यूट्यूब पे भी कमेंट्स पे आके बहुत ज़्यादा जो इंडियन ऑडियंस है, अब वो अपने गम गुस्से का इजहार करती है, गालियां देती है और बुरा भला कहती है और बहुत कुछ एक्यूज़ किया जाता है। लेकिन वो अपने मीडिया को नहीं देख रहे कि उनका जो भारतीय मीडिया है वो एक न्यूज़, तो उसको कहेंगे नहीं, वो एक फेक न्यूज़ की फैक्ट्री ज़रूर है। जिस तरह से प्रोपेगेंडा किया जा रहा है, आज एक इमेज हमारे पास आती है और वो इमेज में मैं अपने स्क्रीन पे भी आपको दिखाती चलूँ कि जिसमें बताया जा रहा है कि डोनाल्ड ट्रंप ने अब पाकिस्तान से डिमांड की है एयर बेसिस, ग्राउंड एक्सेस, सी एक्सेस, और पाकिस्तान ने शायद हामी भर ली। तो ये जो फेक न्यूज़ थी वो CNN न्यूज़ 18, और नेचुरली जब पता होता है कि इकोनॉमिक टाइम्स से चाहे वो ख़बर हो, हिंदुस्तान टाइम्स से हो, इंडिया टुडे से हो, दीगर जो CNN न्यूज़ 18 है, जहाँ पर जहाँ जहाँ पे नज़र आएगा इंडियन प्रेजेंस, वहाँ आपको पहले ही समझ जाना चाहिए कि यहाँ से हकाइक तो सामने नहीं आ सकते, यहाँ से सच नहीं सामने आ सकता, ये झूठ के ऊपर मबनी होगा जो कुछ इन सोर्स से, न्यूज़ सोर्स से आपके सामने पेश किया जा रहा हो। और यही CNN न्यूज़ 18 से जब ये उनसे मंसूब ये एक इमेज सर्कुलेट करने लगी एंड स्टार्टेड डूइंग राउंड्स ऑन सोशल मीडिया, तो पहले ही समझ आ गई थी कि ये फेक न्यूज़ है। और उसको ऑल्दो कि मैंने वेरीफाई किया, मैंने फॉरेन डिफेंस मिनिस्टर को अप्रोच किया पाकिस्तान के, और ख्वाजा आसिफ साहब से मैंने पूछा कि ये ख़बर की जो है क्या हमारी हुकूमत तस्दीक करती है, तो उन्होंने कहा कि एब्सोल्युटली फेक। तो आप यकीन करें कि किस तरह से भारतीय मीडिया, जिसका झूठ बार बार हम बेनकाब कर रहे हैं और हम मुसलसल करते रहेंगे, क्योंकि हमारा काम है कि दुनिया के आगे भारत के इस चेहरे को, मकरू चेहरे को, उसको बेनकाब रखें, और इनके जो प्रोपेगेंडा है, इनकी जो झूठा बयानियाँ है, उसको हम एक्सपोज करते रहें। और उसी को हम एक्सपोज कर रहे हैं तो ये तिलमिला उठे हैं और ये मुसलसल अब ये दिखाना चाह रहे हैं कि ये, अगर ये समझते हैं कि ये बोले हैं कि अमेरिका ने हमारे फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब से मुलाकात में ये सब डिमांड कर दिया, मुतालबा कर दिया कि हमें सी एक्सेस चाहिए, हमें ग्राउंड एक्सेस चाहिए, हमें एयर बेसिस चाहिए जिसके जिसके थ्रू हम ईरान पर हमला करें, तो और पाकिस्तान शायद उसको अग्री कर चुका है, इत्तेफाक कर दिया पाकिस्तान ने इस पर। ऐसा कभी हो नहीं सकता। पाकिस्तान और ईरान के दरमियान अगर आप चाह रहे हैं कि इसके ज़रिए एक आप तलखी पैदा करें या फ्रिक्शन क्रिएट करें, क्योंकि आपने ईरान की सरजमीन को भी, आप अफ़गानिस्तान की सरजमीन तो इस्तेमाल कर ही रहे थे, और पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो कार्रवाइयाँ आप करवा रहे थे, पाकिस्तान में भी आप दहशतगर्दों को किस तरह से फंडिंग कर रहे हैं उनकी, और आप ईरान की सरजमीन को भी इसी मकसद के लिए आप इस्तेमाल कर रहे थे। तो वो आपका किसी भी तौर पे आपके जो अहदाफ हैं, जो टारगेट्स हैं, वो कभी मीट नहीं हो सकते, क्योंकि ईरान जानता है कि पाकिस्तान किस तरह ईरान के साथ शाना बशाना खड़ा रहा है हर मुश्किल वक्त पे, और पाकिस्तान ने हमेशा अपनी उस सपोर्ट का इजहार इंश्योर किया, अपनी सपोर्ट इस मामले पे भी। और ये एक बहुत बड़ी ख़बर है जो अभी सामने आती है कि गुज़िश्ता रोज़ की जो फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब के साथ जो लंच पे अमरीकी सदर की मुलाकात थी, और जो 1 घंटे तक स्केड्यूल होनी थी इनिशियली, वो 2.25 घंटे तक चली है। तो ये भारतीय मीडिया तो वैसे ही मेरे ख्याल से पैनिक का इतना शिकार हुआ था इस मीटिंग को लेके, इनको तो मेरे ख्याल से फिट्स पड़ना शुरू हो गए होंगे, ऐसे अटैक्स इनको हो रहे होंगे कि ये बिल्कुल बेकाबू हो गए, और किस तरह से फिर इन्होंने फेक न्यूज़ फैलाना शुरू किया। आप गुज़िश्ता रोज़ की मीटिंग का इम्पैक्ट देखिए। हम यहाँ पर यही बात कर रहे थे कि
ISPR की जानिब से जो प्रेस रिलीज सामने आई थी वो बहुत तवील एक प्रेस रिलीज थी, जिसमें बहुत डिटेल में बताया गया इस मुलाकात के हवाले से, और जो ईरान इसराइल कॉन्फ्लिक्ट है उसकी रेसोल्यूशन पे भी बात हुई। और हमारे यहाँ पे उम्मीद यही की जा रही थी कि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब नेचुरली इस मुलाकात में वो किसी हद तक एक्सपर्ट्स वर ऑफ द ओपिनियन कि वो कन्वे एटलीस्ट कर दें, लेकिन हम उम्मीद रख रहे थे कि शायद वो कन्विंस भी अमरीकी सदर को कर पाएँ, क्योंकि उनसे ख़ित्ते के हवाले से जो सूरत हाल है उसका एक रिव्यू तो लिया जाएगा, जिसके हवाले से डोनाल्ड ट्रंप की भी आपने गुफ्तगू में सुना कि उन्होंने कहा कि वो ईरान को बहुत सारों से बेहतर जानते हैं, बेटर दैन मोस्ट। सो ईरान के हवाले से उनकी उस पूरी सूरत हाल के बारे में ब्रीफ करने में ये बात अब बिल्कुल सामने आ गई है कि आसिम मुनीर साहब के साथ जो तवक्कुआत थी कि वो किसी हद तक कन्विंस कर पाएंगे अमरीकी सदर को कि वो इस जंग में ना पड़ें, अमरीका इस जंग से दूर रहे, अमरीका इसमें बराह रास्त इन्वॉल्व ना हो, क्योंकि ईरान ने अभी तक कोई अमरीकी टारगेट्स को, अमरीकी इंटरेस्ट को हमला उस पर नहीं किया, विच अगेन शोज़ कि ईरान किसी न किसी तरह से रीसेंटर करना चाहेगा अपने आप को उस मुज़ाकराती मेज़ पर। लिहाजा यही कुछ आसिम मुनीर साहब ने और बहुत सक्सेसफुली इसको कन्वे किया है, क्योंकि अमरीकी सदर के हवाले से अब जो लेटेस्ट बयान आया वो ये है कि ईरान के हवाले से वेदर अमरीका अटैक या हमला करता हुआ दिखाई देगा, उसका फ़ैसला अमरीकी सदर अगले 2 हफ्ते में करेंगे। सो यानी अगले 2 हफ्ते में US विल डिसाइड वेदर इट विल अटैक ईरान और नॉट, यानी कि वो अपने जहाँ पर वो अमरीकी सदर ईरान से अनकंडीशनल सरेंडर का मुतालबा कर रहे थे और जो धमकियां लगा रहे थे, वो इस बात से रिट्रैक्ट कर गए, पीछे हटे हैं। और ये बहुत एविडेंट है उनके इस बयान से कि जहाँ पर वो अगले 2 हफ्ते का एक वक्त उन्होंने रखा है, जिसमें बहुत कुछ मामला तय पाते हुए नज़र आएंगे। आज रात हमें इत्तलात हैं जो ईरानी फॉरेन मिनिस्टर हैं अब्बास साहब, वो जनीवा जा रहे हैं, और ईरान में भी इस किस्म की एक राय पाई जाती है कि ईरान भी वापस से एक नेगोशिएटिंग टेबल पे, एक मुज़ाकराती मेज़ पे जो है वो किस तरह से वापस आता है। और हम भारत को बताते चले कि हम इसका क्रेडिट जो है वो फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब को ज़रूर देंगे। पाकिस्तान में जिस किस्म की आरा पाई जा रही है और एक्सपर्ट्स क्या कह रहे हैं, मेरे प्रोग्राम में भी सीनियर सहाफ़ी तज्ज़िकार ज़ाहिद हुसैन साहब थे, ज़ाहिद साहब ने कहा कि ये जो हाइब्रिड, वो तो हाइब्रिड 3.0 इस रजीम को कहते हैं, जहाँ पे सिविलियन अथॉरिटी के पास कोई पावर्स ना हो, सारे पावर्स एब्डिकेट कर दिए गए हों इस्टेब्लिशमेंट को, और जो कि बहुत आपको नज़र आ रहा है, बिल्कुल बहुत साफ साफ नज़र आ रहा है, इसमें कोई ढकी छुपी बात नहीं है। अमेरिका भी जिससे डील कर रहा है, अमेरिका को पता है कि पाकिस्तान में जो इनकम्बेंट्स हैं जो इस वक्त हुकूमत में हैं, नेचुरली उनकी लेजिटिमेसी पे, उनकी क्रेडिबिलिटी पे बहुत बड़ा सवाल घर में भी है, यानी कि पाकिस्तान में भी है और पाकिस्तान से बाहर भी है। अमेरिका में बिलखुसूस इस पर बड़े मुजाहरे हुए हैं कि पाकिस्तान में जो है वो डेमोक्रेसी को किस तरह के चैलेंजेस का सामना है। पाकिस्तान में जो बरसर इक़्तिदार है वो इलेक्शंस जीत कर नहीं आए, वो फॉर्म 47 के ज़रिए आए हैं। सो इस किस्म की जो आरा पाई जाती है, उसके बाद देखा यही जा रहा है कि जो असल पावर जहाँ पर है, जो ताकत जिनके पास है, अमेरिका अब उन्हीं से डील कर रहा है। और इसमें कोई शक नहीं कि अमेरिका के जो सदर हैं डोनाल्ड ट्रंप साहब, वो एक डील मेकर है, और वो डील मेकर होने के नाते वो उन लोगों से डील करेंगे कि जो उनको लगता है कि डिलीवर कर सके। और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब नेचुरली अगर पाकिस्तान में आप देखें तो मौजूदा इनकम्बेंट्स जो है उनको खुद आसिम मुनीर साहब को कहना पड़ता है कि इनकी शॉर्ट कमिंग्स जो है, इनके जो गवर्नेंस के गैप्स हैं, वो हमें शहादतें दे दे के पूरा करना पड़ रहा है। ये पाकिस्तान में वो कई बार मुतअद्दिद बार वो इस 1 साल के अरसे में ये बयान दे चुके हैं। सो मईशत हो, फॉरेन पॉलिसी हो, लॉ एंड ऑर्डर हो, गवर्नेंस के मामलात हों, सब कुछ अगर फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब को देखना पड़ रहा है, तो और जिसका बरमिला इजहार शहबाज शरीफ साहब एक पुल का क्रेडिट जो है वो तब भी आसिम मुनीर साहब को दे रहे हों, तो आपको पता है कि जो मौजूदा जो सिविलियन अथॉरिटी है वो किस हद तक इरेलेवेंट हो गई। और कल की इस मुलाकात के बाद तो मज़ीद मेरे ख्याल से ये अपने आप को एक ज़ीरो के लेवल पे लेके चले गए हैं। वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ साहब ने ट्वीट किया आज, और ट्वीट में उन्होंने कहा कि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और सदर ट्रंप की मुलाकात पाक अमरीका ताल्लुकात में एक संग मील है। उन्होंने 78 ईयर्स की जो ये ताल्लुकात की हिस्ट्री है, उसमें कहा कि ये एक सबसे अहम मोड़ है। और फिर उन्होंने जिक्र ये भी किया कि जो ये मौजूदा हुक्मरानी के हाइब्रिड मॉडल की कामयाबी है, वो हाइब्रिड मॉडल की कामयाबी इसको करार दे रहे हैं।
اور ساتھ ساتھ یہ وزیر اعظم شہباز شریف فیلڈ مارشل عاصم منیر کے تعاون سے اسلام آباد اور راولپنڈی کے بہترین تعلق سے ممکن ہو سکی ہیں. سو یہ جو اسلام آباد اور راولپنڈی کا جو تعلق ہے جس کو انہوں نے کہا کہ یہ سیلیبریٹ کر رہے ہیں, آج پی ٹی آئی بھی یہ بات کہہ رہی ہے کہ ہمارا موقف بھی پھر درست ثابت ہوتا ہے, کیونکہ عمران خان مذاکرات اگر چاہتے ہیں تو پھر وہ بھی مذاکرات اسٹیبلشمنٹ سے چاہتے ہیں, کیونکہ ان کو پتہ ہے اصل طاقت جو ہے وہ کن کے پاس ہے, اصل اختیار کن کے پاس ہے. امریکہ بھی یہی جانتے ہوئے جن سے ملاقات کر رہا ہے, امریکہ بھی جانتا ہے کہ جو ڈیلیور کر سکتے ہیں, جن کے پاس اصل طاقت ہے, جو ملک چلا رہے ہیں, جو ڈیفیکٹو رولر ہیں پاکستان کے, وہ اس وقت عاصم منیر صاحب ہیں. جو اس وقت موجودہ جو سویلین قیادت ہے وہ انتہائی irrelevant ہو گئی ہے. وہ اس وقت ان کی جو پوزیشن ہے وہ اس حد تک میرے خیال سے ویک نظر آ رہی ہے. کہاں تو ایک زمانے میں سویلین سپریمیسی کے دعوے اور نعرے لگائے جاتے تھے اور سویلین سپریمیسی کی مضبوطی اور جمہوریت کی مضبوطی کی بات کی جاتی تھی, لیکن اپنے ہاتھ سے تمام جو اپنے پاورز ہے وہ شفٹ کر دیے گئے ہوں یا ایبڈیکیٹ کر دیے ہوں, اپنی تمام رسپانسبلٹیز ایبڈیکیٹ کر دی ہو, ان کے ہاتھ میں اب پیچھے کچھ نہیں بچا. اور شہباز شریف صاحب کی جو خاموشی ہے وہ پریشان کن ضرور ہے. آج مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب وہ ٹویٹ کر رہے تھے اور انہوں نے کہا کہ عین ممکن ہے کہ فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کی واپسی میں شہباز شریف صاحب پھولوں کا گلدستہ لے کے ایئرپورٹ پہ موجود ہوں ان کے استقبال کے لیے. تو ایکسپیکٹ بالکل کیا جا سکتا ہے شہباز شریف صاحب سے, اور تصویر بھی آپ دیکھ لیں, یہ اے آئی جنریٹڈ اے آئی ڈریون ضرور تصویر ہے, لیکن شہباز شریف صاحب خاموش کیوں ہیں, کدھر ہے, غائب کیوں ہیں, اور شہباز شریف صاحب کیا محسوس کر رہے ہیں. نواز شریف صاحب تو سب کو پتہ ہے کہ اس وقت کیا ایگزیکٹلی محسوس کر رہے ہوں گے, کیسا محسوس کر رہے ہوں گے. شہباز شریف صاحب جو کہ تمام تر کریڈٹ جو ہے وہ اپنے وجود کا بھی ایسا لگتا ہے کہ کریڈٹ وہ عاصم منیر صاحب کو دینا چاہتے ہیں. وہ اپنی ظاہر ہے حکومت میں آنے کی جو تمام مہربانیاں ہیں وہ تو ان کی تقاریر میں جھلک رہی ہوتی ہیں, لیکن شہباز شریف صاحب کیا واقعی میں تیاریاں جو ایئرپورٹ پہ جو ویلکم ہوگا فیلڈ مارشل صاحب کا اس میں مصروف ہیں, اس لیے بزی ہیں؟ کوئی ان کی طرف سے کوئی تاثرات ان کے میری تو نظر سے نہیں گزرے, آپ کی نظر سے گزروں تو آپ ضرور کامنٹس میں بتائیے گا. لیکن یہ شہباز شریف صاحب کی حکومت کا اب یہ اس وقت عالم نظر آ رہا ہے کہ جہاں پر ان کی حکومت جو ہے اب وہ بہرحال پیچھے یہ تمام جو لوگ حکومت میں ہیں وہ بہت ہی irrelevant نظر آ رہے ہیں, کیونکہ ایک بھی شخص سویلین لیڈرشپ کا وہ اس ملاقات میں موجود نہیں تھا, کسی کو پوچھا ہی نہیں گیا. محسن نقوی صاحب جہاں پر وزیر داخلہ اور بہت سارے ہیٹس تو وہ خود بھی پہنے ہوئے ہوئے تھے, لیکن محسن نقوی صاحب وہاں پر موجود امریکہ میں ضرور تھے, وائٹ ہاؤس میں بھی موجود تھے, لیکن اس کمرے میں موجود نہیں تھے جس میں ملاقات ہو رہی تھی. اس کمرے میں صرف امریکی صدر, فیلڈ مارشل عاصم منیر اور ڈی جی آئی عاصم ملک صاحب, یہ 3 لوگ موجود تھے, اور محسن نقوی صاحب اس کمرے میں موجود نہیں تھے. سپریم کورٹ سے آج 3-2 کا اکثریتی فیصلہ سامنے آیا, اور جس میں سپریم کورٹ نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو ججز کی ٹرانسفر کے فیصلے کو انہوں نے اپہولڈ کیا. اور یہ ہمیں کیا بتا رہا ہے, آئینی بینچ سے ظاہر توقعات تو یہی تھے. 26ویں آئینی ترمیم کے بعد کوئی بھی ایک ایسا فیصلہ نہیں ہے جو ایگزیکٹو کے خلاف آیا ہو, یعنی کہ حکومت کے کوئی خلاف آیا ہو. آئینی بینچ عین حکومت کے توقعات پر پوری اتر رہی ہے, اور اگر نہیں اترے تو پھر آبویسلی انہی کے ہاتھ میں ججز کی جو ایویلیویشن ہے وہ بھی انہی کے ہاتھ میں ہے, اور موجودہ ایگزیکٹو کے, اور جو جوڈیشل کمیشن آف پاکستان جس کی کمپوزیشن میں اب دیکھا یہی جاتا ہے ڈیو ٹو آل دیز چینجز دیٹ ہیز ہیپنڈ اوور دا لاسٹ فیو منتھس, اس کی وجہ سے ایگزیکٹو میجورٹی میں ہونے کے ناطے اب وہی ڈیسائیڈ کریں گے کہ بینچ کون ہوگا, بینچ کی کمپوزیشن کیسی ہوگی, بینچ میں کون کون ججز شامل ہوں گے. جن ججز سے وہ خوش نہیں ہیں ان ججز کو ہٹا دیا جائے گا, اور اپنے من پسند ججز جو ہے وہ لے کر آئے جائیں گے, اور اپنی من پسند عدالتیں جو کہا جاتا تھا نا وہ آلریڈی یہ اٹین کر چکے ہیں موجودہ حکومت. میں آج صرف یہ مینشن کرنا چاہتی ہوں کہ آج اس 3-2 کے فیصلے میں 2 ججز نے جو اختلاف کیا, ان کا اختلافی نوٹ بہت کچھ بتا رہا تھا. ان کے اختلافی نوٹ میں تو جسٹس نعیم اختر افغان صاحب اور جسٹس شکیل احمد صاحب, انہوں نے جو اختلافی نوٹ لکھا اس میں اشعار بھی مینشن کیے. داغ دہلوی صاحب کا شعر انہوں نے مینشن کیا اور لکھا کہ خوب پردہ ہے چلمن سے لگے بیٹھے ہیں, صاف چھپتے بھی نہیں سامنے آتے بھی نہیں. بہت کچھ بتا رہا ہے یہ شعر, اور میرا خیال سے اب اس طرح کے شعر اس طرح کے فیصلوں میں اب نظر آئیں گے. جو جسٹس نعیم اور جسٹس شکیل احمد صاحب نے اپنے اختلافی نوٹ میں انہوں نے سرے سے بتا دیا کہ کس طرح سے یہ جو فیصلہ ہے
وہ کتنی جلد بازی میں کیا گیا. صدر صاحب نے اپنا مائنڈ اس میں اپلائی نہیں کیا, انڈیپینڈنٹ مائنڈ اس میں اپلائی نہیں کیا, اور آبجیکٹیو اوپینین کے ساتھ, اور اس کے ساتھ ساتھ ہی صدر صاحب نے عوامی مفاد میں یہ فیصلہ نہیں کیا جو یہ اس سال کے آغاز میں یہ فیصلہ کیا گیا. بہت ہی جلد بازی میں کیا گیا. میلیفائڈی ان فیکٹس میں جو ہے وہ نظر آتا ہے, اور بدنیتی یعنی کہ, اور اس کے ساتھ ساتھ ہی the process of permanent transfer of 3 judges to Islamabad High Court is also lacking meaningful, purposive and consensus-oriented consultation with the Chief Justices of Islamabad High Court, Lahore High Court, Sindh High Court, Balochistan High Court and Honorable Chief Justice on the relevant issues. اس کے ساتھ ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ پروسیس جو ہے وہ permanent transfer کا of 3 judges is suffering from concealment of relevant material facts from the transferee judges. اب بار بار جسٹس نعیم بھی یہ سوال کرتے رہے کہ وہ پیمانہ, وہ سینیورٹی کا یا ٹرانسفر کے حوالے سے وہ جو طریقہ کار ہے وہ کدھر ہے, کون سا پیمانہ, کون سا طریقہ کار آپ نے فالو کیا, بتایا جائے. لیکن بار بار یہ سوال کرنے کے باوجود ان کو سوال کا جواب نہیں ملا, اور سپریم کورٹ کی طرف سے یہ ہاف کوکڈ ہاف بیکڈ جو لیگل گراؤنڈز ہیں اس کے اوپر جو ہے ہم نے دیکھا کہ یہ فیصلہ سامنے آیا ہے, اور فیصلے میں بہرحال پارشلی تو اس کو ریمانڈ کر دیا صدر صاحب کو. صدر مملکت صاحب سینیورٹی والے معاملے کو جلد از جلد اب طے کریں گے. یہ میں ضرور بات مینشن کرتی چلوں کہ اختلافی نوٹ میں جسٹس نعیم اختر افغان صاحب نے اور جسٹس شکیل احمد صاحب نے یہ بھی مینشن کیا کہ کس طرح سے ان کے پاس جو اٹارنی جنرل ہیں وہ آئے تھے اور آرگیومنٹس کے دوران, اور اٹارنی جنرل صاحب نے آ کے کیٹیگوریکلی کنوے کیا تھا کورٹ کو آن بہاف آف دی فیڈریشن آف پاکستان کے 3 ججز جو ٹرانسفر ہو رہے ہیں پریزیڈنٹ صاحب کی جانب سے اسلام آباد ہائی کورٹ میں, وہ پرماننٹ بیسس پہ ٹرانسفر ہو رہے ہیں. اب یہ بھی مینشن کیا گیا اختلافی نوٹ میں جو کلاس 1 اور کلاس 2 ہے آرٹیکل 200 کا, جب وہ ساتھ پڑھا جائے, it does not provide for permanent transfer of a judge, یعنی کہ permanent transfer اس سے نہیں ہو سکتا from one high court to another high court, and it provides for transfer of a judge of a high court from one high court to another high court for a period that is on temporary basis. یعنی کہ یہ عارضی طور پہ یہ ہوتا ہے, یہ permanent basis پہ آپ نہیں کر سکتے. لیکن اٹارنی جنرل نے آ کے ڈیورنگ آرگیومنٹس فیڈریشن آف پاکستان یعنی کہ وفاق کا جو موقف کنوے کیا تھا وہ یہ تھا کہ یہ صدر صاحب نے پرماننٹ بیسس پہ کیا ہے, جو کہ وہ کر نہیں سکتے تھے. دوسری بات, اور جو ابھی ریمانڈ کے لیے گیا ہے ٹو ڈیسائیڈ کہ یہ پرماننٹ ہے یہ ٹیمپرری ہے, اس سے بھی آپ اندازہ لگا لیجیے یہ ہیسٹ میں بہت ہی کیا گیا. پھر permanent transfer of 3 judges has been made by the president in wrong exercise of discretion under clause 1 of article 200 of the constitution. It has offended article 175A of the constitution and has made the same redundant. اب کمال ہی ہمیں ایک حرکت نظر آ رہی ہے. اس سے پہلے آپ کو یاد ہوگا 10 جون کو جسٹس بابر ستار صاحب بھی وہ لکھ چکے تھے اس اسلام آباد ہائی کورٹ کو. اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کو جسٹس بابر ستار صاحب لکھ چکے تھے کہ وہ بہرحال انہوں نے کس طرح سے بغیر فل کورٹ بلائے یہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے رولز ہیں اس میں چینجز جو ہے وہ کیسے کر لی, اور رولز کے اگینسٹ جا کے ہائی کورٹ کے جو رولز ہیں جو کہ لاہور ہائی کورٹ کے رول سے اڈاپٹ کیے گئے اسلام آباد ہائی کورٹ کے رولز, وہ کیسے انہوں نے تبدیل کر دیے بغیر فل کورٹ بلائے, بغیر مشاورت کے. لہٰذا یہ بہت کچھ ہمیں بتا رہا ہے. یہ ایک آج کا فیصلہ یہ حکومت کو یعنی کہ ایگزیکٹو کو ایک لائسنس ٹو کل ضرور دے دیتا ہے, یعنی کہ کسی بھی نمبر کے جج کو کسی بھی ہائی کورٹ سے کسی بھی گراؤنڈ پر اٹھا سکتے ہیں اور اسے لا کر کسی دوسری ہائی کورٹ میں جو ہے وہ بڑے کنوینئنٹلی بٹھا سکتے ہیں بطور چیف جسٹس, بطور سینئر جج. اختلافی نوٹ میں آج بھی ان 2 ججز نے مینشن کیا ہے کہ کس طرح سے اسلام آباد ہائی کورٹ کے انہی ججز نے ریز کیا تھا وہ انٹیمیڈیشن کی جو بات تھی کہ کس طرح سے ججز کو ہراساں کیا جاتا ہے, ان کے اوپر دباؤ ڈالا جاتا ہے, ان کے رشتہ داروں کو جو ہے وہ ہراساں کیا جاتا ہے. سو یہ بہت کچھ ہمارے ملک میں جس طرح سے معاملات چلانے کی کوشش کی جا رہی ہے, اور یہ پورے کورٹس کو آپ نے دیکھا کہ کس طرح سے کنٹرول کرنے کے لیے 26ویں آئینی ترمیم اور اب تو 27ویں آئینی ترمیم کی بازگشت ہو رہی ہے. سو اب ان عدالتوں سے جن کا بڑا وقار, جن کی بڑی عزت, جن کا بڑا احترام ہوا کرتا تھا, اب ان سے جو ایک توقع کی جاتی تھی اور ایک عام آدمی بھی توقع رکھتا ہے کہ ان عدالتوں سے انصاف چاہیے ہوتا ہے, وہ انصاف اب بہت دور ایک عام آدمی ایک سائل کی پہنچ سے بہت دور چلا گیا ہے.
جب اس قسم کے فیصلے آئے، اس طرح سے آپ حکومت کے بالکل تابع نظر آئے، ایک آپ کے ایک انڈیپینڈنٹ جو ہے وہ جوڈیشری کا پورا کانسیپٹ ہی جب تباہ برباد ہو جائے اس قسم کی امینڈمنٹس لے کر آ کے، تو پھر اس ملک میں پیچھے بچ کیا جاتا ہے. میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے، فیڈ بیک سجیشن سے ضرور آگاہ کیجئے. شکریہ.